बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोमिनीन कराम अस्सलामु अलैकुम वहदिया या अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम मदद। उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम मोमिनीन खैर व आफ़ियत से होंगे और अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि आप तमाम मोमिनीन को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखें। मोमिनीन कराम, एक नए पैगाम और नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। मोमिनीन, आपने थंबनेल में बिल्कुल ठीक पढ़ा कि वसीम बलोच साहब ने तशहुद में अली वलीउल्लाह पढ़ने का मसला हल कर दिया। वसीम बलोच साहब की 6 मिनट की क्लिप है, वो मैं आपको दिखाऊंगा, वो आप सुने। तो मोमिनीन, आइए बगैर किसी ज़हमत के वसीम बलोच साहब की ये वीडियो देखते हैं जिसमें उन्होंने तशहुद में अली वलीउल्लाह पढ़ने का मसला हल कर दिया है। तो मोमिनीन, आइए बगैर किसी ज़हमत के ये वीडियो देख लेते हैं। नमाजी को लेके, क्योंकि नमाज उस तरह पढ़ो जिस तरह मुझ मोहम्मद को पढ़ता हुआ देखो। नमाज ऊंज पढ़नी है जिन्हें मोहम्मद अरबी ने पढ़ी। मैं अपने मसलक की बात करा, हर नमाजी ने नमाज उस तरह पढ़ी जिस तरह उसके बाप ने पढ़ी। सिलसिला पीछे जा रहे, उस तरह पढ़ना जिस तरह मुझ मोहम्मद को पढ़ता हुआ देखो। हर बच्चे ने नमाज अपने बाप की तरह पढ़ी। शिया के बच्चे ने नमाज वालिद की तरह पढ़ी। वालिद ने नमाज पेश नमाज की तरह पढ़ी। पेश नमाज साहिब अबाकात की तरह पढ़ी। उलमाए दीन के नाम है। साहिब अबाकात ने नमाज साहिब तशीदुल मताइन की तरह पढ़ी। पिछला पीछे जा रहे, साहिब तशीदुल मताइन ने नमाज आका मोहम्मद की बहजत की तरह पढ़ी। साहिब तशीदुल मताइन ने नमाज आका मोहम्मद की बहजत की तरह पढ़ी। साहिब तशीदुल मताइन ने नमाज आका मोहम्मद की बहजत की तरह पढ़ी। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده اللهم صل وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وآل محمد السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. पीछे जा रहे, साहिब तशीदुल मताइन ने नमाज आका मोहम्मद की बहजत की तरह पढ़ी। बोलो विलायत आले चुप कर गए। विलायत आला न बोले तो कौन बोले ऐसी गल्ला से? मोहम्मद की बहजत ने उस तरह पढ़ी जिस तरह आका बरोजर्दी ने पढ़ी। नमाज उस तरह पढ़ो जिस तरह मुझ मोहम्मद को पढ़ता हुआ देखो। आका बरोजर्दी ने नमाज उस तरह पढ़ी जिस तरह अल्लामा हिल्ली ने पढ़ी। अल्लामा हिल्ली जिंदा ज़मीर बोले में अल्लामा हिल्ली ने उस तरह पढ़ी जिस तरह आका मजलसी ने पढ़ी। आका मजलसी ने नमाज उस तरह पढ़ी जिस तरह शेख सदूक ने पढ़ी। शेख सदूक ने नमाज उस तरह पढ़ी जिस तरह इमाम ज़माना ने तीसरे नायब हुसैन बिन नूर ने पढ़ी। लाहौर बोले मेरे लाल जिंदा ज़मीर की आवाज है, हुसैन बिन नूर ने उस तरह पढ़ी
پڑھی جس طرح 12ویں امام نے پڑھی. حدیث آتی ہے نماز اس طرح پڑھو جس طرح مجھ محمد کو پڑھتا ہوا دیکھو. اور 12ویں نے 11ویں کی طرح پڑھی, 11ویں 10ویں کی طرح پڑھی, 10ویں 9ویں کی طرح پڑھی, اور 9ویں 8ویں کی طرح پڑھی, 8ویں 7ویں کی طرح پڑھی, 7ویں 6ویں کی طرح پڑھی, اور 6ویں 5ویں کی طرح پڑھی, اور 5ویں 4ویں کی طرح پڑھی. میرے اللہ میں عطا کرے ہاں عزت مصطفیٰ کا جملہ وسیم عباس پرواز کر کے پڑھے ہاں. یاد رکھا ہے چوتھے امام نے تیسرے کی طرح پڑھی, اور تیسرے نے تو حد کر دی تھی. حسین نے پوچھ کے رسول میں بیٹھ کے نماز اس طرح پڑھو جس طرح میں محمد کو کرتا ہوا دیکھو. نماز اس طرح پڑھو جس طرح میں محمد کو کرتا ہوا دیکھو. عقیدہ نے نماز آنے ندیم کی طرح پڑھی, عنایت اللہ تاجد کی طرح پڑھی, عنایت اللہ بروجردی کی طرح پڑھی, علامہ مجلسی کی طرح پڑھی, شیخ عباس گنڈی کی طرح پڑھی, اور حسین بن روح کی طرح پڑھی. حسین بن روح 12ویں کی طرح, 12ویں امام 11ویں کی طرح, 11ویں امام نے 10ویں امام کی طرح پڑھی, 10ویں 9ویں کی طرح, 9ویں 8ویں کی طرح, 8ویں 7ویں کی طرح, 7ویں 6ویں کی طرح, 6ویں 5ویں کی طرح, 5ویں 4ویں کی طرح, اور 4ویں 3ویں کی طرح. اور تیسرے نے پوچھ کے رسول کے بیٹھ کے پڑھی, اور دوسرے نے پہلوے رسول پڑھی. میرے اللہ میں بڑا تا کر کے میں جملہ پڑھا. یاد رکھا ہے پہلے نے سب تو پہلے پڑھی, اور جب علی پڑھائی ایک جملے صحیح بخاری کی موجود ہے, جب علی پڑھائی تو کسی کرنے آتے یہ تو وہ نماز ہے جو محمد پڑھا. مومنین کرام, آپ نے اس ویڈیو کا ملاحظہ کیا. یہ تھے وسیم بلوچ صاحب. انشاءاللہ ایسی اور ویڈیوز کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. ہمیں دیں گے اجازت. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حق حیدر.